अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, हम पाकिस्तान के ब्लॉकबस्टर ड्रामों की बात तो करते हैं। आज उन ड्रामों का जिक्र करेंगे जो भारत में अब भी ब्लॉकबस्टर हैं, जैसे कि जी पर पाकिस्तानी ड्रामे नशर किए जा रहे हैं। लेकिन इस वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि हम आपकी एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। नंबर 10, प्यार के सदक़े। प्यार के सदक़े हम टीवी पर 2019 को नशर हुआ। प्यार के सदक़े के किरदार इतने मशहूर हुए कि उसे इंडिया में भी पसंद किया जाने लगा। प्यार के सदक़े में यमुना और बिलाल की केमिस्ट्री बहुत पसंद की जाने लगी। अब्दुल्ला और महजबी इस ड्रामे के नॉर्मल किरदार नहीं थे, बल्कि वो दोनों अलग जहां के रहने वाले, इस दुनिया में सबसे ख़ास थे, सबसे अलग। अब्दुल्ला अपने सौतेले बाप की वजह से कुछ ज़हनी तशद्दुद का शिकार रहा, जिसकी वजह से नॉर्मल इंसान नहीं रहा, बल्कि वो बहुत डरपोक और कम एतमाद लड़का रहा। उसे बिजनेस में इंटरेस्ट नहीं था, जिसकी वजह से बार बार फेल होता था, और मैथ में वो 100 में 100 नंबर लेता था। मगर उसके सौतेले बाप ने ज़बरदस्ती बिजनेस सब्जेक्ट में दाखिला दिलवा दिया। दूसरी तरफ महजबी जो मैथ में फेल होती थी और अपनी उम्र से छोटी बच्चों वाली मासूमियत उसकी शख्सियत में पाई जाती थी, जिसे शादी की जल्दी थी ताकि पढ़ाई से उसकी जान छूट जाए। अब्दुल्ला उसकी शादी में माँ के साथ शिरकत के लिए आया था, क्योंकि महजबी के वालिद उसके ऑफिस में जॉब करते थे। मगर ऐन वक्त पर महजबी की बारात नहीं आई तो अब्दुल्ला ने उसके साथ निकाह कर लिया। जब दो एक जैसे लोग साथ हुए तो देखने वाले इस दिलचस्प कपल के मुकालमेबाजी से महसूस हुए। कहानी में बहुत से ट्विस्ट हैं, जिसमें महजबी को अब्दुल्ला के सौतेले बाप हरास भी करते हैं, मगर ये कहानी कुछ लाइट अंदाज में दिखाई गई, जिसका अंजाम भी बुरा हुआ। महजबी और अब्दुल्ला के कपल को खूब पसंद किया गया। नंबर 9, ऑन ज़ारा। ऑन ज़ारा A+ पर 2015 को नशर हुआ। ऑन ज़ारा की कहानी ऑन और ज़ारा के गिर्द घूमती है, जिसमें माया अली और उस्मान खालिद भट्ट का कपल बहुत मशहूर हुआ और लोगों ने पसंद किया। ये ड्रामा रोमांस और कॉमेडी पर मबनी था। ऑन और ज़ारा को इस वक्त जी टीवी पर नशर किया जा रहा है, जिसकी वजह से एक बार फिर इस ड्रामे को वहां देखा जा रहा है और ब्लॉकबस्टर हिट हो रहा है। दोनों की कहानी कुछ यूं थी कि ज़ारून अपनी माँ का इकलौता बेटा, दादी का इकलौता पोता और फुफो का इकलौता भतीजा था। इस घर में 3 औरतें थीं, मगर एक मर्द जो सबका लाडला था और उनके एक्स्ट्रा लाड प्यार से तंग आया हुआ था, जो उसे बस स्टॉप तक भी अकेले नहीं जाने देती थी, जिस वजह से वो कुछ नाजुक मिजाज भी था। दूसरी तरफ ज़ारा थी, जिसके वालिद थे और घर में कोई औरत नहीं, जिसकी वजह से उसके वालिद ने उसे मजबूत बनाया, मगर वो उनकी हिदायत से तंग थी। दोनों के दोस्तों ने शादी का मशवरा दिया और इत्तेफाक से ऑन के घर वाले ज़ारा का रिश्ता लेकर गए, जिस शादी के बाद दिलचस्प मनाजिर शुरू होते हैं, जहां एक दूसरे के मिजाज एक दूसरे से बिल्कुल नहीं मिलते और वो दोनों हर वक्त ही कुछ ऐसा करते हैं जिससे आपकी मुस्कुराहट नहीं थमेगी। नंबर 8, रक़्स-ए बिस्मिल। रक़्स-ए बिस्मिल हम टीवी पर 2021 को नशर हुआ। रक़्स-ए बिस्मिल की रोमांटिक कहानी बहुत पसंद की गई। रक़्स-ए बिस्मिल की कहानी ज़हरा और मूसा के गिर्द घूमती है। ज़हरा का ताल्लुक एक तवाइफ खानदान से है और वो पार्टी वगैरह में डांस परफॉर्म करती है, जबकि मूसा का ताल्लुक पीर घराने से है। ज़हरा यूनिवर्सिटी में नकाब में जाती है, जहां रास्ते में मूसा उसकी आंखें देखकर मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाता है और नकाब में देखकर अपने जैसा ही खानदान समझता है। ज़हरा से इजहार के बाद ज़हरा उसे एक एड्रेस पर बुलाती है, जहां वो ज़हरा को डांस करते देखकर शौक में आ जाता है। तब ज़हरा उससे पूछती है कि क्या वो अब भी इससे मोहब्बत करता है। जब मालूम हो गया है कि वो किससे ताल्लुक़ रखती है, मूसा वहां से चला जाता है और उसे भूलने की कोशिश करता है, मगर दिल उसकी हकीकत जानने के बावजूद उससे दूर नहीं जाता। वो फिर से पलटकर ज़हरा की तरफ आता है। हकीकत जानने के बाद मूसा के घर वाले उसे घर से निकाल देते हैं। नंबर 7, सुनो चंदा। सुनो चंदा हम टीवी पर 2018 को सीजन 1 और 2019 को सीजन 2 नशर हुआ। सुनो चंदा कॉमेडी रोमांस ड्रामा था, जो रमजान में नशर किया जाने वाला पहला ड्रामा था जो सबसे ज्यादा मकबूल हुआ। सुनो चंदा अरसल और जिया की कहानी थी, जिसमें मोहब्बत का आगाज उनकी लड़ाई से हुआ। अरसल और जिया ज्वाइंट फैमिली का हिस्सा हैं। इस फैमिली के तमाम अफराद ही दिलचस्प हैं, जिससे लुत्फ अंदोज हुआ जा सकता है। अरसल और जिया कजन्स के साथ साथ एक दूसरे के साथ निकाह के बंधन में भी बंधे हैं। निकाह तो कम उम्री में हुआ, लेकिन रुखसती की बात जब आई तो दोनों ने शादी से इनकार कर दिया
انہیں لگتا تھا کہ وہ دونوں ساتھ نہیں رہ سکتے اور گھر والوں نے جب بات نہیں مانی تو اس رخصتی کو روکنے کے لیے بہت سے منصوبے بنانے لگے، مگر آخر میں الٹی ہو گئیں سب تدبیریں۔ جب ان کا منصوبہ کامیاب ہونے لگا تب انہیں احساس ہوا کہ وہ تو ایک دوسرے کے بغیر رہ ہی نہیں سکتے۔ سیزن 1 کا اینڈ شادی میں ہوا، جبکہ سیزن 2 کا آغاز شادی کے بعد ہوا۔ نمبر 6، میرے ہم سفر۔ میرے ہم سفر 2022 میں ARY ڈیجیٹل سے نشر ہوا۔ میرے ہم سفر انڈیا میں بھی ٹرینڈنگ نمبر 1 پر جاتا ہے۔ یہ ڈرامہ فرحان سعید اور ہانیہ کی زبردست ایکٹنگ اور کیمسٹری کی بنا پر مشہور ہوا، جس میں حالہ اور حمزہ کی کہانی مشہور ہوئی۔ حالہ کو اس کے والد دادی کے پاس تب چھوڑ کر گئے جب وہ 6 سال کی تھی۔ حالہ کے والد نے انگلینڈ میں دوسری شادی کر لی، جبکہ حالہ اپنی تائی کے رحم و کرم پر آ گئی، جو اپنی ساس اور شوہر کا بدلہ حالہ سے لیتی تھی۔ حالہ کو نہ انہوں نے زیادہ اچھا پڑھنے دیا، نہ ہی ایک عام لڑکی کی طرح رہنے دیا۔ وہ کم اعتماد معصوم سی لڑکی تھی جو کسی کی تیز آواز سے بھی کانپتی تھی۔ تائی کا بیٹا حمزہ، جو کئی سال بعد تعلیم حاصل کر کے پاکستان واپس لوٹا، اسے احساس ہوا کہ حالہ کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے۔ حالہ پر الزام لگا کر جب تائی باہر نکال رہی تھی تب حمزہ اسے نکاح کر کے لے آیا اور اسے اپنے ساتھ رکھ کر لوگوں کے برے رویوں سے بچاتا رہا کہ حالہ حمزہ کی محبت میں مضبوط ہوتی گئی۔ نمبر 5، زندگی گلزار ہے۔ زندگی گلزار ہے ہم ٹی وی پر 2015 کو نشر ہوا۔ یہ ڈرامہ زی ٹی وی پر ایک بار پھر سے نشر کیا جا رہا ہے، جو دوبارہ سے بلاک بسٹر لسٹ میں شامل ہو رہی ہے۔ زندگی گلزار ہے کی کہانی زارون اور کشف کے گرد گھومتی ہے۔ زارون اور کشف الگ الگ جہاں سے تعلق رکھنے والے دو مختلف انسان ہیں جن کی پہلی ملاقات یونیورسٹی میں ہوئی۔ ایک طرف کشف زندگی سے بیزار لڑکی جو سٹرگل کرتی ہوئی اس مقام تک پہنچی، دوسری جانب زارون جو زندگی بھرپور انداز میں جیتا ہوا لڑکا تھا جس نے زندگی میں کسی چیز کی کمی نہیں دیکھی۔ دونوں میں پہلے کئی اختلافات رہے، مگر زارون نے آخر میں کشف سے شادی کا فیصلہ کیا اور دونوں کی شادی شدہ زندگی بہت رومانٹک اور خوبصورت ہوئی۔ نمبر 4، خدا اور محبت سیزن 3۔ خدا اور محبت سیزن 3 پاکستان سے زیادہ انڈیا میں مقبول ہوا اور ٹرینڈنگ پر گیا۔ اس ڈرامے کی کہانی فرحاد اور ماہی کے گرد گھومتی ہے۔ ماہی کا تعلق سید گھرانے سے ہے جو اپنی دوست کی شادی میں فرحاد سے ملتی ہے۔ فرحاد کا تعلق غریب گھرانے سے ہے جو شادی کا نظام سنبھال رہا تھا۔ ماہی فرحاد سے اپنا کام نکلوانے کی غرض سے فلرٹ کرنے کی کوشش کرتی ہے، مگر فرحاد اسے محبت سمجھ بیٹھتا ہے، جس کے لیے وہ وہاں اس کے گھر تک پہنچ جاتا ہے اور ماہی کے ریجیکٹ کرنے پر فرحاد مزار پر بیٹھ جاتا ہے۔ نمبر 3، میرے پاس تم ہو۔ میرے پاس تم ہو ARY ڈیجیٹل سے 2020 کو نشر ہوا، جو نہ صرف پاکستان بلکہ پڑوسی ملک میں بھی مقبول ہوا، اتنا کہ اس ڈرامے کی کاپی بھی کامنا کے نام سے سونی ٹی وی پر نشر کی جانے لگی، جسے تنقید کا سامنا کرنا پڑا کیونکہ سارے کریکٹر سیم تھے۔ کہانی مہوش اور دانش کے گرد گھومتی ہے۔ دانش سرکاری جاب کرتا ہوا عام سا آدمی ہے جو مہوش سے محبت کرتا ہے۔ ان کا ایک بیٹا بھی ہے، مگر مہوش کو رہنے کے لیے آسائش چاہیے تھی، جس کے لیے وہ دولت دے کر بزنس مین شہوار کے پاس چلی جاتی ہے۔ نمبر 2، عہد وفا۔ عہد وفا 2019 کو ہم ٹی وی پر نشر ہوا، جو ISPR کی پروڈکشن تھا اور فوج کی کہانی بھی شامل تھی۔ پھر بھی بھارت میں یہ ڈرامہ بھی مقبول ہوا۔ عہد وفا کی کہانی حقیقت میں 4 دوستوں پر مبنی تھی، جن میں چاروں کچھ غلط فہمی کے بنا پر الگ ہو جاتے ہیں، مگر سالہ سال بعد وہ پھر سے ایک ہوتے ہیں۔ دوسری طرف بہت سے کردار تھے جو دلچسپ تھے۔ ایک طرف رانی تھی جو شوخ و چنچل لڑکی تھی، اس کا کردار مضحکہ خیز تھا۔ دوسری جانب دعا اور سعد کی رومانٹک کہانی بھی بہت زیادہ پسند کی گئی۔ نمبر 1، ہم تم 2022 کو رمضان میں ہم ٹی وی پر نشر ہوا۔ ہم تم کی کہانی 2 فیملیوں کے گرد گھومتی ہے۔ ایک طرف بیٹے جو سلیقے میں کسی لڑکی سے بھی آگے تھے، دوسری طرف لڑکیاں تھیں جو پھوہڑ مگر پڑھائی میں سب سے آگے تھیں۔ نیہا اور آدم ایک دوسرے سے جیلس ہوتے تھے اور وہ جہاں ہوں جنگ عظیم شروع ہو جاتی تھی، مگر اس جنگ کا اختتام بھی محبت پر ہوا۔ ناظرین، آپ کو ان میں سے کون سا ڈرامہ پسند ہے؟ ہمیں کامنٹ میں ضرور بتائیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔